वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, कराची पुलिस ने 100 से ज्यादा बच्चों से बदफेली करने वाले सीरियल रेपिस्ट को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। वजीर आला और आईजी सिंध ने मुलजिम की गिरफ्तारी पर पुलिस टीम को शाबाश दी। नजीर शाह रिपोर्ट करेंगे। के इलाके टीपू सुल्तान में ईस्ट इन्वेस्टिगेशन 1 की बड़ी कार्रवाई। 6 साल तक मुबैना तौर पर 100 से ज्यादा बच्चों से बदफेली करने वाला सीरियल रेपिस्ट पकड़ा गया। शोबे तफ्तीश के मुताबिक 6 साल से अलग केसेस में एक ही डीएनए मिला। खुसूसी तहकीकाती टीम ने मुतासरा बच्चे की निशानदही पर कार्रवाई करते हुए मरकजी मुलजिम इमरान और साथ ही वकास खान को गिरफ्तार कर लिया। तरीके वारदात एक था, जबान बोलने वाला भी एक था, और साथ में ये कि वो जो मोटरसाइकिल जिसमें इस्तेमाल करता था वो सारा एक ही पैटर्न नजर आता था। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ 2020 से 2025 तक बदफेली के 7 मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, जिनमें 2 मुकदमात में अगवा की दिफात भी शामिल हैं। पंक्चर का काम करता था, बच्चे को मोटरसाइकिल पे बिठा के मलीर नदी पे लेके जाता है। 3 बच्चों ने अभी तक इसको कंफर्म आइडेंटिफाई किया है कि ये वही शख्स है। मुख्तलिफ थानों की और मुख्तलिफ जिले के वो बच्चे इसमें शामिल हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह, आईजी सिंध और एडिशनल आईजी कराची ने मुलजिम की गिरफ्तारी पर पुलिस टीम को शाबाश दी। कम उम्र बच्चों से बदफेली करने वाला मुलजिम तो साथी समेत गिरफ्तार हो गया, लेकिन पुलिस का यही कहना है किसी भी वाक़े के बाद मुकदमा जरूर दर्ज करवाएं ताकि ऐसे मुलजिमान को गिरफ्तार करके उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जा सके। कैमरामैन मोहम्मद नुमान के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज कराची। आईजी सिंध जावेद आलम ओढ़ो कहते हैं बच्चों से ज्यादती में मुलव्वस मुलजिमान के खिलाफ मजबूत केस बनाएंगे, मुजरिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। ARY न्यूज से गुफ्तगू में उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको भी सुनवाते हैं। एक जहद मुसलसल थी क्योंकि बिल्कुल ब्लाइंड केस था जिसमें बच्चे आमतौर पे आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे थे मुलजिम कौन है क्या है, उसका अता पता हो, अननोन केसेस थे। बड़ी मेहनत के साथ उन्होंने काम किया और इसको कामयाबी से हमकनार किया है, तो वेल डन। ये बहुत ही खुश आइंद है हमारी आइंदा की इन्वेस्टिगेशन के लिए। केस को मजबूत बनाएंगे और इसमें क्योंकि साइंटिफिक एविडेंस है, इसकी कड़ियां आपस में मिली हुई हैं, तो हमें यकीन है कि इनको इंशाल्लाह करार वाकई सजा भी मिलेगी। वज़ीर आला सिंध ने 100 से ज्यादा बच्चों से ज्यादती के मुलजिम की गिरफ्तारी पर पुलिस को शाबाश दी। मुराद अली शाह ने कहा बच्चों से ज्यादती के मुलजिम की गिरफ्तारी बड़ी कामयाबी है। ताहाल सिर्फ 7 मुतासरीन सामने आए हैं। पुलिस मजीद मुतासरीन तलाश करे, मुलजिम के खिलाफ मजबूत शवाहिद पर मबनी केस अदालत में पेश किया जाए। वज़ीर आला ने एडिशनल आईजी को केस मजबूत बनाने की हिदायत करते हुए कहा केस की रोजाना की बुनियाद पर पेशरफ्त रिपोर्ट पेश की जाए। कराची की मकामी अदालत ने बच्चों के साथ बदफेली करने वाले मुलजिम इमरान को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। तफ्तीशी अफसर ने बताया मगवी बच्चे के शोर करने पर लोगों ने मुलजिम को पकड़कर पुलिस के हवाले किया। शक है कि मुलजिम ने कई बच्चों को बदफेली के बाद कत्ल कर दिया था। मुलजिम इमरान पर दर्जनों बच्चों के साथ बदफेली करने का इल्जाम है। मुलजिम ने इब्तदाई तफ्तीश में दर्जनों बच्चों के साथ बदफेली का एतराफ भी किया है। मुलजिम से मजीद तफ्तीश करनी है, मुतासिरा बच्चों के बयानात रिकॉर्ड करने हैं। 14 रोजा जिस्मानी रिमांड दिया जाए। मुलजिम के खिलाफ महमूदाबाद, टीपू सुल्तान, कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया और दीगर थानों में मुकदमा दर्ज हैं। ज्यादती के मुलजिम की सजा के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में अपील। मुलजिम के वकील की जानिब से बच्ची की वालिदा को बुलाने पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया। अदालत ने वकील से इस्तफसार किया, आप ज्यादती का शिकार बच्ची की वालिदा को बुलाकर क्या हासिल करना चाहते हैं? वकील ने कहा बच्ची की वालिदा अदालत से कुछ कहना चाहती हैं, इसलिए अदालत आई हैं। जस्टिस इकबाल कलहोड़ो ने कहा वालिदा खुद नहीं आई, आप उन्हें पढ़ा सिखा कर लाए हैं। ये कत्ल का मुकदमा नहीं, वर्षा माफ कर दें तो खत्म हो जाए। अपील के मौके पर ये हथकंडे इस्तेमाल करके आप कोई फायदा हासिल नहीं कर सकते। खातून को तो कानून का इल्म नहीं, लेकिन आप उन्हें ऐसे इस्तेमाल ना करें। मुलजिम नसीब गुल को जुर्म साबित होने पर मातहत अदालत ने उम्र कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल भारत को कंट्रोल न कर सका। विमेन वर्ल्ड कप के बाद अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी भारतीय खिलाड़ियों की हठधर्मी बरकरार रही। पाकिस्तान के बाद बांग्लादेशी कप्तान से भी हाथ न मिलाया। भारत बाज न आया, अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी सियासत ले आया। पाकिस्तान के बाद भारतीय कप्तान ने बांग्लादेशी कप्तान से भी हाथ न मिलाया। अंडर 19 वर्ल्ड कप के ग्रुप मैच में भारतीय कप्तान आयुष महात्रे और बांग्लादेश के कायम मकाम कप्तान अजीजुल हकीम टॉस के लिए आए, लेकिन दोनों कप्तानों ने मुसाफा नहीं किया। इससे कबल एशिया कप के दौरान भारतीय कप्तान ने पाकिस्तानी कप्तान से हाथ नहीं मिलाया। मुस्तफीज को IPL से निकालने पर बांग्लादेश ने भारत में वर्ल्ड कप खेलने से इनकार किया था। कंट्रोवर्सी पर दुनिया भर के क्रिकेट एक्सपर्ट ने
भारतीय कप्तान को सियासत लाने पर तनकीद का निशाना बनाया था। बांग्लादेश के वर्ल्ड कप मैचेस कहां होंगे? डेडलॉक बरकरार। मुज़ाकरात के लिए आने वाले आईसीसी वफ्द के भारतीय नेशनल रुकन को बांग्लादेश ने वीजा नहीं दिया। आईसीसी के सिक्योरिटी हेड तन्हा बांग्लादेश का दौरा करेंगे। आईसीसी को बांग्लादेश और भारत के मसले पर ब्रेक थ्रू न मिल सका। मामलात मजीद बिगड़ गए। मुज़ाकरात के लिए आने वाला आईसीसी वफ्द का रुकन वीजा मसाइल में फंस गया। आईसीसी के 2 रुकनी वफ्द में भारतीय नेशनल को बांग्लादेश ने वीजा जारी नहीं किया। आईसीसी के एंटी करप्शन एंड सिक्योरिटी हेड अकेले बांग्लादेश का दौरा करेंगे। एंड्रयू एफ ग्रेव बांग्लादेश को भारत में खेलने के लिए मनाने की कोशिश करेंगे। बांग्लादेश भारत में न खेलने के मौक़िफ़ पर कायम है। बांग्लादेशी फास्ट बॉलर मुस्तफीज को आईपीएल से निकालने पर बांग्लादेश ने भारत में सिक्योरिटी मसाइल के बायस वर्ल्ड कप न खेलने का फैसला किया था। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक। मुतनाज़ा ट्वीट केस, अदालत ने ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के दोबारा वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। फरूख एजाज मजीद बताएंगे। जी फरूख। जी बिल्कुल, ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के खिलाफ मुतनाज़ा ट्वीट्स केस की समाअत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अफजल मजूका ने की है। एनसीसीआईए की जानिब से अदालत को बताया गया कि मुल्ज़िमान के वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद नहीं करवाया जा सका। रियासत अली आज़ाद हादी अली चट्ठा और ईमान मजारी की जानिब से अदालत में पेश हुए। उन्होंने अदालत से दरख्वास्त की कि अदालत अपना फैसला मुअत्तल करे। अदालत की जानिब से ये कहा गया कि जमानत मनसूखी का फैसला अदालत मुअत्तल नहीं कर सकती। जज अफजल मजूका का ये कहना था कि ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा के वारंट गिरफ्तारी दोबारा जारी किए जाते हैं। एनसीसीआईए और डीआईजी ऑपरेशंस को ये हिदायत की जाती है कि वो मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करें। अदालत की जानिब से 342 का सवालनामा भी रियासत अली आज़ाद को फराहम कर दिया गया है। अब अदालत ने केस की मजीद समाअत पीर तक के लिए मुलतवी कर दी है। जी बहुत शुक्रिया आपका। स्पीकर अयाज सादी कहते हैं महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली के मुंतखब मेंबर हैं। कहीं नहीं लिखा जब अपोजिशन लीडर आए तो उसे फ्लोर मिले। वो ठीक बात करेंगे तो फ्लोर मिलता रहेगा। वाज़े करता हूं, कौमी असम्बली में किसी को पाकिस्तान मुखालिफ बात नहीं करने दूंगा। पाकिस्तान की बका के तहत हाउस चलाना है। अपोजिशन लीडर के नोटिफिकेशन में ताखीर इसलिए हुई क्योंकि आला अदालतों ने कौमी असम्बली को पार्टी बनाया हुआ था। एक तो मैं हूँ स्पीकर नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान, ना मैं हुकूमत हूँ कि बताऊँ क्यों हुआ, और ना ही मैं इलेक्शन कमीशन। जो एहतजाज है एहतजाज जरूर करें, मगर अगर पुरअमन एहतजाज करते हैं, चीज़ों को आग नहीं लगाते, लोगों की जानों का ज़िया नहीं होता, फिर कर ले तो कोई किसी को एतराज़ नहीं होगा। मगर जब तोड़ फोड़ होती है और खून खराबा होता है, 60 डंडे होते हैं, बंदूकें होती हैं, तब तशवीश होती है। मशवरा दे सकते हैं कि पार्लियामेंट में आए, आवाम की बेहतरी के लिए जो मसाइल हैं हल करने के लिए वो कीजिए। पूछेंगे मुझसे कि लीडर ऑफ द अपोजिशन कर दिया। ये डिले जो हुई है, नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान को पार्टी बनाया हुआ था सुपीरियर कोर्ट। जब उन्होंने केस वापस लिया मैंने नोटिफाई कर दी। ये भी मैं बड़ा क्लियर कर दूं, कोई भी एंटी पाकिस्तान गुफ्तगू करेगा नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में मैं नहीं करने दूंगा। और महमूद खान हो या कोई हो, मेरे लिए तो एक वो मेंबर है जब तक वो इलेक्टेड मेंबर है। कहीं लिखा हुआ नहीं है कि जब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उठे तो उसको फ्लोर मिलना चाहिए। अगर वो ठीक बात करेंगे फ्लोर मिलता रहेगा। इसलिए मुझे पता है कि मैंने हाउस किस तरह चलाना है, मैंने उस तरह चलाना है जिसमें पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की बेहतरी। ऐवान सदर किसी एक का नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान का है। राना सनाउल्लाह की तनकीद मुनासिब नहीं। हम चाहते हैं दुनिया आए, पाकिस्तान में सरमायाकारी करे, इसमें मुल्क का फायदा है। बुहतान लगाना और इल्जाम तराशी करना इलेक्शन में खेलेंगे। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं धक्के देकर किसी को निकालना हमारी रिवायत नहीं। ऐवान सदर पूरे पाकिस्तान का ऐवान सदर है, किसी एक का नहीं है। हमने दरख्वास्त दी, गुजारिश की कि जी हमें ये वेन्यू इसलिए चाहिए, जो हमारी ऑडियंस थी ना हर जगह पे नहीं जाती। पंजाब गवर्नमेंट जो है, खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट या बलूचिस्तान गवर्नमेंट, वो अगर कोई इस तरह की दरख्वास्त करती है, मैं नहीं समझता हमारे लीडरशिप को कि वो कभी उनको मना करेंगे। तो उसमें मेरे ख्याल से राना सनाउल्लाह साहब ने जो अगर तनकीद की है तो वो मुनासिब नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में पूरी दुनिया आए इन्वेस्ट करे, तो उससे हमारे पाकिस्तान का फायदा। कोई इंडिविजुअल चीज उसमें कतई नहीं थी। इल्जाम तराशी, भुगतान लगाना, ये हम इलेक्शन में खेलेंगे। ये जो टाइम है ना, उस टाइम में ऐसी कौन सी अच्छी बात करें जिससे हम पूरी दुनिया को कन्विंस करने में कामयाब हों कि यार हमारा मुल्क एक महफूज मुल्क है। वेलकम किया गया खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर को। उनसे कुछ चीजें तय हुई थी कि जी आपने ये रूट्स रखने, इस तरीके से प्रोग्राम करने, जल्द से करने, आपको जगह देंगे, इंतजाम चाहिए इंतजाम करके देंगे, जो चीजें करके देंगे।
پھر انہوں نے ان کی وائلیشن مختلف کرتے رہے. خدا نہ خاصا دھکے دے کے نکال دیا کہ یہ ہماری روایت نہیں ہے. اس کے بعد بھی آئے, ان سے پوچھیں کوئی ان کو شکایت ہوئی ہے؟ VVIP پروٹوکول دی گئی, جہاں جانا تھا وہ گئے, اف تک نہیں بولا. نہ ہمارا یہ اختیار ہے, نہ ہمیں یہ ہم پہ زیب دیتا ہے کہ اگر خدا نہ خاصا کوئی ایسی چیز کرنی ہوتی تو پھر پرسوں بھی یہ چیز ہوتی. کچھ نہیں ہوا. پشاور ہائی کورٹ نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے پر ڈپٹی سیکرٹری CNW کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. عدالت نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے کہا IG KP ڈپٹی سیکرٹری کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں. سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری CNW آئندہ سماعت پر خود پیش ہوں. عدالت نے دسمبر 2023 میں محکمہ CNW کو ثالثی مقرر کرنے کا حکم دیا تھا. ڈپٹی سیکرٹری فضل رحیم نے ثالثی مقرر کرنے کی مہلت مانگی تھی. عدالت نے بار بار ڈپٹی سیکرٹری کو طلب کیا لیکن وہ پیش نہیں ہوئے. انہیں شوکاز نوٹس بھی جاری ہوا لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اور نہ ہی عدالتی احکامات کی تعمیل کی سماعت 23 جنوری تک ملتوی کی جاتی ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی سفیر نیٹلی بیکر کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی. ملاقات میں مستقبل میں ہر سطح پر پاک امریکہ تعلقات مضبوط بنانے کے لیے کوارڈینیشن بہتر بنانے کا فیصلہ کیا گیا. محسن نقوی نے کہا بیرون ملک جرائم میں ملوث افراد کی نشاندہی جدید سافٹ ویئر کے ذریعے کی جائے گی. جدید آلات سے بارڈر سیکیورٹی اور کوسٹل گارڈز کی استعداد کار میں اضافہ ہوگا. FIA اور NCCIA کی استعداد کار بڑھانے میں تعاون کا خیر مقدم کریں گے. FIA کے انسداد دہشت گردی ونگ کو فعال کرنے کے لیے امریکی معاونت فائدہ مند ہوگی. محسن نقوی نے کہا کہ وفاقی سطح پر پہلا اینٹی ٹیررسٹ ونگ ہوگا جو صوبوں کے ساتھ مؤثر کوارڈینیشن رکھے گا. NCCIA ملک بھر میں غیر قانونی کال سینٹرز کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کر رہی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پھر پاک بھارت جنگ رکوانے کا ذکر. صدر ٹرمپ نے کہا پاک بھارت جنگ سمیت 8 جنگیں رکوائیں. ہم نے پاکستان اور بھارت کو جنگ سے روکا جو جوہری طاقتیں ہیں. پاکستانی وزیر اعظم نے کہا صدر ٹرمپ نے 1 کروڑ جانیں بچائیں. پاکستانی وزیر اعظم نے میرے متعلق جو کہا وہ اعزاز ہے. India and Pakistan from fighting, 2 nuclear nations. They say many millions of people. The Pakistani Prime Minister said Donald Trump saved at least 10 million people. And it was amazing and it's an honor. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں مساجد اور مسجد انتظامی کمیٹیوں کی پروفائلنگ کی مذمت کی. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے مذہبی امور میں مداخلت مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزی ہے. ذاتی معلومات اور تصاویر کا جبری حصول منظم ہراسانی کے مترادف اور کشمیری مسلمانوں میں خوف پھیلانے کی کوششیں ہیں. یہ اقدامات ہندوتوا نظریے پر مبنی اور ادارہ جاتی اسلاموفوبیا کا حصہ ہیں. ترجمان نے کہا پاکستان نے کشمیری عوام کے مذہبی حقوق کو قابل تنسیق قرار دیا ہے. کشمیریوں کو خوف اور جبر کے بغیر اپنے مذہب پر عمل کا حق حاصل ہے. پاکستان کشمیری عوام سے مکمل یکجہتی کا اعادہ کرتا ہے. پاکستان مذہبی جبر اور عدم برداشت کے خلاف ہر فورم پر آواز اٹھاتا رہے گا. ایران کے پاسداران انقلاب کا کہنا ہے آج سے ملک میں انٹرنیٹ سروسز بحال کر دی گئی ہیں. کمپنی نیٹ بلاکس نے کہا صبح سے انٹرنیٹ ٹریفک میں بہتری آئی ہے. ایران میں حکومت مخالف مظاہروں کے بعد سے انٹرنیٹ سروسز معطل کر دی گئی تھیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے دونوں اکابرین نے ایران اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. اسحاق ڈار نے امن اور استحکام کے لیے امید کا اظہار کیا. پاک ایران وزرائے خارجہ نے باہمی دلچسپی کے امور پر مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے. ایران اور خطے کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. اسحاق ڈار نے امن اور استحکام کے لیے امید کا اظہار کیا. پاک ایران وزرائے خارجہ نے باہمی دلچسپی کے امور پر مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا. افواج پاکستان میں ملٹی ڈومین آپریشنز جنگی محاذ پر کامیابی کی ضمانت. افواج پاکستان بدلتے جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ ملٹی ڈومین آپریشنز کے لیے تیاری میں مصروف. ملٹی ڈومین آپریشنز میں فضائی، زمینی، سائبر، الیکٹرانک وارفیئر، خودکار نظام، انفارمیشن آپریشنز شامل ہیں. ملٹی ڈومین آپریشنز کو مشترکہ حکمت عملی کے تحت دشمن کے خلاف مربوط انداز میں استعمال کیا جاتا ہے. فضائی برتری، کثیر المقاصد ڈرونز، دور مار کرنے والے ہتھیاروں کے استعمال سے دشمن کو ناکام بنا دیا جاتا ہے. تباہ کن بمباری، سائبر اور انفارمیشن آپریشن سے دشمن کی فیصلہ سازی کی صلاحیت مفروض کی جاتی ہے. پاکستان میں بنا ہتھیاروں، جدید ڈرونز دوست ممالک سے لیے ہتھیاروں کے ساتھ استعمال کیے جاتے ہیں.
مشترکہ جنگ کا بہترین نمونہ ہے جہاں فضائی اور زمینی طاقت کے ساتھ دشمن کو تہس نہس کر دیا جاتا ہے۔ افواج پاکستان کی مشقیں جدید ٹیکنالوجی، تباہ کن فائر پاور اور انتہائی درست نشانہ بندی کی صلاحیتوں کا مظہر ہیں۔ مشقیں افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ مہارت، اشتراک کو نمایاں کرتی ہیں جو ملٹی ڈومین آپریشنز کی پہچان ہے۔ افواج پاکستان جدید جنگی تقاضوں کے مطابق ملٹی ڈومین آپریشنز کی منصوبہ بندی اور عملی نفاذ کی صلاحیت رکھتی ہیں، تو افواج پاکستان میں ملٹی ڈومین آپریشنز جنگی محاذ پر کامیابی کی ضمانت ہیں۔ افواج پاکستان بدلتے جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ ملٹی ڈومین آپریشنز کی تیاری میں مصروف ہے۔ ملٹی ڈومین آپریشن میں فضائی، زمینی، سائبر، الیکٹرانک وارفیئر، خودکار نظام اور انفارمیشن آپریشن شامل ہیں، جس کا عملی مظاہرہ ہم نے مئی 2025 میں دیکھا۔ ملٹی ڈومین آپریشنز کو مشترکہ حکمت عملی کے تحت دشمن کے خلاف مربوط انداز میں استعمال کیا جاتا ہے۔ فضائی برتری، کثیر المقاصد ڈرونز اور پھر دور مار کرنے والے ہتھیاروں کے استعمال سے دشمن کو ناکام بنایا جاتا ہے۔ تباہ کن بمباری، سائبر اور انفارمیشن آپریشن سے دشمن کی فیصلہ سازی کی صلاحیت بھی مفلوج کی جاتی ہے، اور مارکہ حق بنیان مرصوص میں پاکستان کی فتح اور بھارت کی شکست اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور اس کا جو ایگزیکیوشن پلان ہے وہ یہ کہ پاکستان میں بنے ہتھیار اور جدید ڈرونز دوست ممالک کے ہتھیاروں کے ساتھ مل کر ان کولیبریشن استعمال ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں۔ چیمہ صاحب، تھینک یو فار یور ٹائم۔ یقینی طور پر یہ جو ملٹی ڈومین آپریشن کی صلاحیت ہے یہ تو ہمیں فاتح بناتی ہے، لیکن اس میں ایولیوشن کا جو پہلو ہے اس پر بھی مسلسل کوششیں جاری ہیں، یعنی آگے سے آگے بڑھنے کی جو کوشش ہے اس کے لیے ہم مسلسل عمل پیرا ہیں۔ بہت شکریہ۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ماڈرن وارفیئر کے جو اسپیکٹرم ہے وہ چینج ہو گیا ہے۔ اب جیسے بات ہو رہی ہے کہ جی ملٹی ڈومین آپریشن کی بات ہو رہی ہے، تو ہمیں ظاہری بات ہے اس حوالے سے پورا تیار ہونا پڑے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ملٹی ڈومین آپریشنز ہیں اس میں آپ کی جو ایئر، لینڈ، سائبر، الیکٹرانک وارفیئر جو ہے اور جو آپ کی انفارمیشن آپریشن جو ہوتے ہیں، یہ سب کو ایک جسے کہتے ہیں نا ایک سائنرجی چاہیے ہوتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان ملٹی ڈومین آپریشنز کے حوالے سے اب ہماری آرم فورسز الحمدللہ اس محاذ پہ کامیابیاں حاصل ہم نے پہلے بھی کی ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں۔ اور اب جیسے فار ایگزامپل ڈرونز جو ہیں وہ ہم استعمال کر رہے ہیں کہ دور تک جو ہے وہ ہم ہٹ کر سکیں دشمن کو۔ اور ہم نے یہ مارکہ حق میں جیسے ہمارے جو ڈرونز ہیں وہ دشمن کی ٹیریٹری میں گئے، دلی کے اوپر پاکستان کے جو ڈرونز ہیں وہ گھوم رہے تھے، گجرات کے اوپر گھوم رہے تھے، تو جس کی وجہ سے بھارت کے اندر بڑی پینک تھی۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ جو سائبر وارفیئر ہے یا انفارمیشن وارفیئر جو ہے اس میں بھی ہم نے، آپ کو پتا ہے کہ بھارت کو بڑی مشکل میں ڈالے رکھا اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ یہ ون آف دا ریزنز تھی کہ جس کو دیکھتے ہوئے جو بھارتی لیڈرشپ ہے وہ سیز فائر کے لیے تیار ہوئی تھی۔ آپ کو یاد ہے 2 دن پہلے 3 دن پہلے انڈیا کے آرمی چیف نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کی جو افواج ہیں وہ ہمیں لینڈ ہو، ہماری فورسز ہوں، ایئر فورس ہو یا نیوی ہو، ان کو ہر پل کی خبر تھی ہم کیا کر رہے ہیں۔ اور یہ بیسیکلی وہ ان کی بہت بڑی شکست تھی، وہ تسلیم کر رہے تھے کہ پاکستان اپنے گھر میں بیٹھ کے تھرو سیٹلائٹ پورے بھارت کو دیکھ رہا تھا۔ ان کے جو ٹاپ جنرلز ہیں انہوں نے یہ مانا کہ پاکستان کے ڈی جی ایم او نے ہمیں یہ کہا تھا کہ یہ فلاں ویکٹر کو، فلاں ویپن کو یوز نہ کیجیے گا۔ میں سمجھتا ہوں دنیا نے ہماری جو برتری ہے وہ دیکھی ہے، اور یہ وہ جسے کہتے ہیں نا بات تو وہ ہے جو دشمن کرے۔ تو دشمن ملک ہونے کے ناطے بھارت کے آرمی چیف اور ان کے ٹاپ سٹار 3 جنرل اس بات کو مانے ہیں کہ پاکستان ان کو دیکھ رہا تھا، پاکستان ان کی کیپیبلٹیز کو کمپرومائز کر رہا تھا۔ اور میں سمجھتا ہوں اب ہم ملٹی ڈومین آپریشن کے اندر ماڈرن ویپنز بھی ایکوائر کر رہے ہیں، اور اس کو استعمال کیسے کرنا ہے ہم اپنی آرم فورسز کو بھی اس کے لیے ریڈی ہیں۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ ہم اس کی مشقیں بھی کر رہے ہیں مسلسل، تاکہ ہماری جو افواج ہیں، ہماری آرمی، ہماری ایئر فورس، ہماری نیوی جو ہے وہ بالکل تیار ہو۔ اور بھارت کیونکہ آپ کو پتہ ہے بار بار کہتا ہے جی کہ ہم نیوی کا استعمال کریں گے، اب ہماری نیوی آئے گی، تو میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے بھی پاکستان نے تیاریاں کر کے رکھی ہوئی ہیں۔ ہم ریسنٹلی بھی ہم نے کچھ تجربے کیے ہیں، ہم آئندہ بھی تجربے کریں گے اس حوالے سے، تاکہ ہم دشمن کو بتا سکیں کہ آپ نے اگر لینڈ سے آنے کی غلطی کی یا ایئر سے کی غلطی کی تو ہمیں اس کا ادراک بھی ہے۔ ہم کیونکہ جب بھارتی آرمی چیف یہ مانتے ہیں کہ پاکستان کو پتا تھا کہ ہم ان کو دیکھ رہے ہیں، تو ہم ان کو نیوی ہماری بھی دیکھ رہی ہے۔
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات ثابت ہو گئی کہ ملٹی ڈومین آپریشنز میں ہم نے اچھی تیاریاں بھی کی ہوئی تھیں، ہم اس میں کامیاب بھی ہوئے، ہماری پلاننگز بھی اچھی تھیں اور ہم نے اپنی کیپیبلٹیز کو شو بھی کیا ہے، اور ہم آئندہ جو ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیلڈ مارشل سید آصم منیر جو ہیں وہ مختلف فارمیشنز کے انہوں نے وزٹ بھی کیے، وہاں پہ بہت ساری جو پریپریشنز بھی دیکھی انہوں نے. تو میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے بھارت کو پتہ ہے کہ وہ یہ سو کالڈ آپریشن سندور 2.0 کی بات کرتے ہیں، اگر اس کو کرنے کی غلطی کریں گے تو ہم اس سے زیادہ سخت ان کو ماریں گے. اور اب تو ظاہری بات ہے وہ مورلی بھی ڈاؤن ہے ان کی فوج، گو کہ ان کی جو سیاسی پولیٹیکل کلاس ہے وہ فوج کو بار بار کہہ رہی ہے کہ ہمیں پاکستان پہ جو ہے وہ کوئی مس ایڈوینچر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ مئی کا بدلہ لینا چاہتے ہیں جو پاکستان نے ان کو شکست دی تھی. اور وہ تو ہماری جو ہم نے ان کو شکست دی تھی اس کی بات تو روز ڈونلڈ ٹرمپ کسی نہ کسی پریس کانفرنس میں کرتے ہیں کہ پاکستان نے انڈیا کے جہاز گرائے. اور میں سمجھتا ہوں ہماری یہ جو تیاریاں ہیں یہ بالکل جنگی تقاضوں کے ہمیں مطابق ممتاز ہیں. بناتی ہیں یقینی طور پر. بہت شکریہ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، تھینک یو فار یور ٹائم. اب تک کے لیے اتنا ہی.